अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि समीर अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जिस तरह के तुसा तमाम आबाब नूं बखूबी इल्म है कि अज माशाअल्लाह जामिया मस्जिद तौहीद अहले हदीस मोहल्ला इस्लामपुरा के अंदर अजीमुशान शोहदाए अहले हदीस कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई है। मैं तमाम अहबाब को एक गुजारिश करांगा कि जेड़े दाएं बाएं और बाहर हजरात फिर रहे हैं ओ मस्जिद के अंदर आ जान ताकि प्रोग्राम का बाकायदा आगाज किया जा सके। प्रोग्राम के बाकायदा आगाज वास्ते मैं सब तो पहले तलावत वास्ते दावत देंगा हाफज इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब के हुमायत ध्यान और आके तलावत कुरान पाक पेश करन हाफज इब्तिसाम इलाही ज़हीर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة
أذلة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات والأرض إن الله واسع عليم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. صدق. जज़ाकुमुल्लाह। माशाअल्लाह। एहसन हाफ़िज़ इब्तिसाम ज़हीर। तो मैं तमाम दोस्तों को गुजारिश करांगा कि वो बड़े इत्मीनान दे नाल तशरीफ रखन।